Kushamedid listeners, today I am going to start episode number 5 of Hidayat Az Kalam and Noon Ali. अब्बा जी खाना खा लीजिए, आपकी तबीयत इजाज़त नहीं देती इस गफलत की। हसन साहब ने खामोश बैठे हैदर साहब को मुखातिब किया, जो खाने की टेबल पर आते तो थे मगर बिना खाए ही उठ जाते। सब उनकी तरफ से फिक्रमंद थे। उनकी शुगर और कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता था। मैं तो एक ज़िंदगी से गाफिल हो गया हसन। खाने की गफलत क्या मायने रखती है। 25 साल पहले अपनी बेटी खोई और आज 25 साल बाद उसकी बेटी को भी खो दिया। फर्क बस इतना है, एक की वापसी के रास्ते कुदरत ने जान लेकर बंद किए और दूसरी के लोगों ने बिना जान लिए। उनके लहजे की तड़प सब ने अपने दिलों में महसूस की थी और आसिया हसन तो उनसे नजरें मिलाने के भी काबिल नहीं रही थी। क्या हम वापस नहीं ला सकते उसे? हम मना भी तो सकते हैं माफ़ी मांगकर, दोनों को इंसिस्ट भी तो कर सकते हैं रिश्ता निभाने के लिए। जो गलती हम लोगों से हुई, अपनी बच्ची को गलत जज करके, उससे बड़ी गलती उन दोनों को करने से रोक भी तो सकते हैं। नहीं हसन, यहाँ भी बहुत देर हो गई। इसका फैसला अटल है और जब अपनी तरबियत जिस पर फख्र था वही दगा दे जाए तो क्या बचता है। यासियत बढ़ती तो उठकर अपने कमरे का रुख किया। उनकी देखा देखी किसी से खाना नहीं खाया गया। हसन साहब और हुसैन साहब भी अपने अपने कमरों में चले गए। भाभी आप तो खा लें, आपकी तबीयत भी ठीक नहीं है। सलमा हुसैन ने नजरें झुकाए शर्मिंदा बैठी आसिया हसन से कहा था। भूख नहीं है सलमा, ये तबीयत की खराबी मेरे गुनाहों का बोझ है। मैं नमाज पढ़ने जा रही हूँ, मुझे माफ़ी मिलेगी तो शायद मेरे घर की हालत ठीक हो जाए। भराई आवाज़ में बोलती वो भी अपने कमरे में चली गईं। चारों बच्चे बैठे खाने से भरे हुए दस्तरखान को देखकर अफसोस करने लगे। आप ही किसी को हकीर समझना कितना बड़ा गुनाह है। अपने घर की हालत उसकी इबरत है। अल्लाह की पनाह मांगेंगे जो किसी हकीर को भी हकीर समझे। तीनों बहनें अपने घर की हालत से अफसरदा थीं, मगर उनके इख्तियार में कुछ भी नहीं था। वलीद की खामोशी उन्हें मायूस कर रही थी। सिर्फ इसलिए ही नहीं, अपने भाई भाभी का रिश्ता बचाने के लिए भी दुआ करनी है। और अल्लाह कादिर है हर चीज़ पर, और तलाक तो अल्लाह के लिए इंतहाई नापसंदीदा फौल है। तो चलो दुआ करते हैं, अल्लाह हमारे घर में गुनाहों की इस फैली नहुसियत को दूर कर दे। जरीन के कहने पर तीनों नमाज की नीयत से उठ गई थी। आप ही मैं भी करूँगा वलीद भाई और भाभी के लिए दुआ। आज़र भी उनके साथ हो लिया था। सीन चेंज। हुज़ैफा और मोहित क्या हुआ है? ऐसे क्यों बैठे हो? घर नहीं गए अब तक? क्या हुआ है? सबसे आखिर में वो खुद ऑफिस बंद करके जाता था, मगर आज इस वक्त तक उन दोनों को यहीं देखकर हैरान हुआ। ईशा की नमाज भी हो गई थी, मगर वो दोनों यहाँ रुककर पुरसुकून दिखाई नहीं दे रहे थे। घर जाने का दिल नहीं कर रहा भाई, हम दोनों यहीं रहेंगे आज। उसके तमाम सवालों का जवाब एक ही दिया, जो उसे बहुत कुछ समझा गया था। कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ रुकने की, घर जाओ दोनों। अपनी कैफियत छुपाकर दोनों को ऑर्डर दिया था। नहीं भाई, दादा जान की हालत देखकर मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, और वो किसी की सुन भी नहीं रहे हैं। अभी जरीन ने बताया आज भी किसी ने खाना नहीं खाया, सब लोग तकलीफ में हैं, बेसुकून हैं। कैसे दिल करेगा वहाँ जाने का। आप प्लीज़ आज रुकने दें। मोहित की बात पर वो खामोश हो गया था। शायद बोलने को कुछ बचा ही नहीं था। उन दोनों पर एक नज़र डालकर वो बाहर की तरफ बढ़ गया। वलीद हुज़ैफा की आवाज़ देने पर गाड़ी का दरवाज़ा खोलता हाथ रुका और सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा। या तो सब तुम्हारे हाथ में है, या शायद कुछ भी नहीं, मगर करना तुम्हें ही है। वक्त भी कम है, इस बार तुम देर मत करना वलीद, वरना तुम्हारे घर में आई वीरानी का खात्मा शायद जिंदगी भर न कर पाओ। जब मान चुके हो तो और देर मत करो। हुज़ैफा की बातें उसे मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। वो साबित करता था कि वो उसके घर से मुखलिस था। वो उसका वाकई बेहतरीन दोस्त था। मोहित को समझा देना, ज़्यादा टेंशन ना ले, खाना भी खिला देना। अचानक शुरू होने वाली बारिश की वजह से वो जल्दी जल्दी बोल रहा था। तुम फिक्र मत करो, बस दादा जान का ख्याल करो, उनकी तबीयत पर ज़्यादा असर हो रहा है। उसकी बात पर सर को खम करता वो गाड़ी में बैठा और सलाम करके गाड़ी को घुमाकर मुखालिफ सिमत में ले गया। पुरसोच अंदाज उसके कुछ करने का पता दे रहा था। वो सोच तो चुका था उसे क्या करना है, बस अब अमल की देर थी। सीन चेंज। वो तेज तेज टैक्सी स्टैंड की तरफ बढ़ रही थी। अचानक होने वाली तेज बारिश उसे 5 मिनट में ही मुकम्मल भिगा चुकी थी। ऊपर से चलती तेज हवाएं उसे बौखला रही थीं। उर्दू बुक्स का वो इंग्लिश वर्जन लेने निकली हुई थी, जो काफ़ी ढूंढने पर भी नहीं मिला।
गाड़ी तीनों लड़के लेकर गए हुए थे। कुछ मनचले लड़के उस पर जुमले कस रहे थे। उनके बेहुदा थर्ड क्लास गाने उसे हरासा कर रहे थे। किसी ने उसके करीब आने की कोशिश तो नहीं की थी। दिन रात भुलाने वाली साहिरा सरापा ऐसा करना आसान भी नहीं था, मगर कुछ बिगड़े हुए राजदुलारे अपनी गलत तरबियत और बद किरदारी का सबूत हर जगह दे देते थे। बचपन से ऐसे हालात ने उसे निडर बना दिया था। ऐसे जुमले कसने वालों को वो नानी याद दिला देती थी, मगर आज वो बचपन की तरह खौफजदा हो रही थी। एक तो खौफनाक मौसम, दूसरा उसके पैर का दर्द। कपड़े बदन से बिल्कुल चिपक गए थे। शर्ट का कॉलर वाइट होने की वजह से वो खुद को खुद भी देखकर शर्म महसूस कर रही थी। लड़कों के ऊंची आवाज में बके जा रहे बेहुदा फिक्रे उसे खौफजदा कर रहे थे। भागने के अंदाज में चलती वो रोड क्रॉस कर रही थी जब रास्ते में पड़े हुए पत्थर से ठोकर खाकर गिर गई। कल की चोट और कल की चोट और अभी का गिरना उसे दोहरी तकलीफ में मुब्तला कर गया था। उसे समझ में नहीं आया था चोट कैसे और कहाँ लगी। तकलीफ की शिद्दत से चीख बेसाख्ता निकली थी। आंसू तेजी से बहने लगे थे। अल्लाह प्लीज हेल्प मी। आसमान की तरफ देखकर वो बेइख्तियार अल्लाह को पुकारा था। उसके गिरने पर फिक्रे कसने वालों का कहका उसकी समात से टकराया तो रोने में शिद्दत आ गई थी। कल का जख्म फिर से उधड़ चुका था। कुछ लोग उसके करीब आए थे। सहारा देने को हाथ बढ़ाया। जब उसने नजरें उठाकर देखा तो उनकी नजरें उसे अपने जिस्म के आर पार होती महसूस हुई थी। बेबसी ही बेबसी थी। अल्लाह प्लीज हेल्प मी क्विकली। अब के आवाज में दर्द था। उठने की कोशिश की थी मगर वापस गिर गई थी। सीन चेंज। तेज बारिश और हवा की वजह से वो धीमी रफ्तार से ड्राइव कर रहा था। खान मार्केट से गुजरते हुए उसने एक लड़की को रोड पर गिरते देखा। नजर सरसरी थी। गिरने वाली लड़की अपने पैर पर झुकी हुई थी। 4-5 आदमी उसके करीब आए थे। गाड़ी लेकर वो भी खुद उसके करीब से गुजर रहा था। किसी अनजाने जज्बे के तहत उसने गर्दन घुमाकर उसकी तरफ देखा। लड़की उठकर खड़े होने की कोशिश में वापस गिर गई थी। चेहरा ऊपर करके आसमान की तरफ देखा और यहीं उसने तेजी से ब्रेक लगाया था। उसे उस लड़की पर अज़ल्फ़ा सुभान का गुमान हुआ था। शक की बिना पर वो गाड़ी साइड में खड़ी करके तेजी से उसकी तरफ आया था। मैंने हेल्प मांगी आप लोगों से? नहीं ना? तो जाए सब लोग यहाँ से। उसकी तेज आवाज पर उसे यकीन हुआ तो तेजी से रास्ता उबूद करके उस तक पहुंचा था। जमीन पर जख्मी पैरों को पकड़े बैठी हुई अज़ल्फ़ा को देखकर वो हैरान हुआ था। आधे से ज्यादा कपड़े गिरने से कीचड़ में हो गए थे। आंसू मुसलसल बह रहे थे, मगर उसके हुलिये की वजह से लोगों की उस पर हवस भरी नजरें देखकर वलीद हसन अपने अंदर आए उबाल को रोक नहीं पाया। को धक्के के अंदाज में साइड करके अज़ल्फ़ा सुभान को गोद में उठाकर गाड़ी की तरफ बढ़ा। वो शॉक्ड होकर वलीद हसन को देख रही थी, जो खुद भी भीग चुका था। नजरें सामने टिकी हुई थी। ये बीवी है मेरी। जिस तरह गंदी नजरें मेरी बीवी पर टिकी थी, ऐसे ही तुम्हारी बीवी, बेटी, बहनों पर टिकेंगी। अपनी हवस ज़दा नजरों को पाक करके अपनी औरतों की हिफाजत करें। कोई औरत कैसे लिबास पहनती है, ये उसका और अल्लाह का मामला है। इसका हिसाब वो खुद देगी। और इस पर पड़ने वाली मर्द की घटिया नजरें उसका और अल्लाह का मामला नहीं रहता, बल्कि उसके घर की औरतों से जोड़ दिया जाता है और उसका हिसाब उसके घर की औरतों को देना पड़ता है। गैरत हो तो अगली बार जिस पर भी ऐसी नजरें उठें तो अपनी औरत का तसव्वुर कर लेना। लोगों के चिल्लाने पर वो उन्हें बावर करवाता तेजी से उसे लेकर आगे बढ़ा था। एहतियात से गाड़ी में बैठाकर उसके बेहिजाब सरापे से नजरें चुराकर अपनी शर्ट उतारकर उसको दी थी, जो अज़ल्फ़ा सुभान ने अपने आप को देखकर ले ली। उसका आना उसे गनीमत ही लगा था। इसका लिबास उसे बेपर्दा कर रहा था। उसे उसका दावत देता सरापा देखकर और लोगों की इस पर टिकी नजरों को सोचकर गुस्सा तो बहुत आया था, मगर वो उसे खुद से और बददिल नहीं करना चाहता था। दिल व नज़र बदली तो इस्तेहाक और नरमी खुद ब खुद आ गई थी। मुझे घर छोड़ दो। आवाज़ की कपकपाहट ने वलीद हसन को उसकी तरफ मुतवज्जा किया। क्या मैं पूछ सकता हूँ इतनी रात में, वो भी अकेले, क्या करने निकली थी? नहीं पूछ सकते। यू डोंट हैव एनी राइट टू आस्क मी, बट थैंक्स फॉर हेल्पिंग मी। वलीद हसन को उसके अल्फाज अच्छे नहीं लगे थे। उसने बिना कुछ बोले गाड़ी सामने कपड़ों के शोरूम के आगे रोक दी। यहाँ क्यों रोकी? मुझे जल्दी घर पहुँचा दो प्लीज़।
پیر کی بڑھتی تکلیف اسے چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ تبھی ولید حسن سے نفرت کے باوجود وہ اسی پر انحصار کر رہی تھی۔ گھر ہی جانا ہے، جنگل میں نہیں۔ پہلے تمہاری حالت درست کروا دوں، پھر گھر لے جاؤں گا۔ کہاں جا رہے ہو اب؟ میں جتنا جلدی گھر جانا چاہ رہی ہوں تم اتنا ہی لیٹ کر رہے ہو۔ میرے پیر میں درد بڑھتا جا رہا ہے، پلیز ڈونٹ ویسٹ ٹائم۔ یہاں گاڑی کا روکنا اور پھر نکلنا سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ بارش ابھی بھی تیز ہو رہی تھی۔ گہرے بادل اور بجلی کی کڑک پھر سے موسم کے زیادہ خراب ہونے کا پتہ دے رہے تھے۔ وہ آج باہر آ کر اور اکیلے آ کر بہت زیادہ پچھتا رہی تھی۔ کیا اس حالت میں تم سب کے سامنے آ سکتی ہو؟ کیا تمہیں اپنی حالت واقعی نہیں معلوم یا کوئی فرق نہیں پڑتا؟ اس نے کیچڑ میں لت پت اس کے ٹراؤزر پیر اور ہاتھ کی طرف اشارہ کیا۔ دوسرا اشارہ اس کی شرٹ کی طرف تھا، جہاں اس کی شرٹ بھی اس کی رعنائیوں کو چھپانے میں ناکام تھی۔ ازلفا سبحان شرمندگی سے سر جھکا گئی تھی۔ اگر وہ پہلے والی ازلفا ہوتی تو شاید کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر اب اسے فرق پڑ رہا تھا۔ فی الحال مجھے بہت فرق پڑتا ہے۔ بس 2 منٹ رکو، اس کے بعد ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ پاس ہی میں کلینک ہے۔ ازلفا سبحان اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی، جو اب شو روم میں داخل ہو رہا تھا۔ 5 منٹ بعد وہ اسے نکلتا نظر آیا۔ ہاتھ میں ایک پیکٹ تھا۔ بھاگنے جیسی اسپیڈ میں وہ اس کے پاس آ کر وہ پیکٹ کو سائیڈ میں رکھتا ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ اتنی سیریس سچویشن میں بھی تمہیں شاپنگ کی پڑی تھی؟ بھلے کوئی درد سے مر جائے۔ اس کی بھاری آواز پر ولید حسن نے اس کی طرف دیکھا، جو لب بھیجے درد کو برداشت کر رہی تھی۔ اس نے اس کے پیر کی طرف دیکھا تھا۔ خون سے بھرا ہوا پیر دیکھ کر وہ کافی حیران ہوا۔ کسی کو فون لگا کر کچھ ہدایت دی۔ گاڑی کو تیزی سے بھگا کر وہ ایک پرائیویٹ کلینک پر لے آیا تھا۔ اب یہاں کیوں؟ کیا تم مجھ سے بدلہ لے رہے ہو؟ مجھے تکلیف میں دیکھ کر سکون مل رہا ہے تمہیں؟ غصے سے وہ دروازہ کھول کر باہر نکلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کا ارادہ ٹیکسی لے کر جلد از جلد گھر پہنچنے کا تھا۔ درد اسے نڈھال کر رہا تھا۔ ولید حسن نے تیزی سے اس کی طرف بڑھ کر اسے پھر سے اٹھا کر کلینک کے اندر داخل ہو گیا۔ چھوڑو مجھے، کہاں لے جا رہے ہو؟ ٹیکسی لے کر چلی جاؤں گی میں۔ غلطی کی تم پر بھروسہ کر کے۔ مارنا چاہتے ہو تم مجھے؟ ان لوگوں جیسے ہی ہو تم بھی، موقع سے فائدہ اٹھانے والے۔ پولیس میں کمپلین کروں گی میں تمہاری۔ چھوڑو۔ اس کی گود میں درد سے بے حال ہوتی وہ مچل رہی تھی۔ جو منہ میں آ رہا تھا وہ اس سے سنائی جا رہی تھی، مگر شاید ولید حسن نے اپنے کان بند کر لیے تھے۔ کلینک میں کوئی موجود نہیں تھا۔ اس کی آواز پر ایک عورت باہر نکل کر آئی تھی۔ حیرت سے ان دونوں کے حولیے کو دیکھتی وہ اسے سامنے روم میں جانے کا اشارہ کر رہی تھی۔ السلام علیکم بھابھی، آپ پلیز انہیں جلدی سے ٹریٹ کریں، بٹ پہلے ان کی حالت ٹھیک کروائیں۔ ازلفا کو کرسی پر بیٹھایا، جو اب بالکل خاموش تھی۔ درد اسے اب کوئی بھی احتجاج کرنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ شو روم سے لیا گیا پیکٹ ڈاکٹر کے ہاتھ میں دیا اور خود ایک گہری نظر ازلفا پر ڈال کر باہر نکل گیا۔ وہ فون پر اپنے دوست کو اس کی ڈاکٹر بیوی کے ساتھ کلینک پر آنے کا پہلے ہی کہہ چکا تھا۔ چینج میرے لیے یہ تکلیف اٹھانے کے لیے تھینکس ڈاکٹر عامر۔ ڈاکٹر کے کیبن میں داخل ہو کر سلام کے بعد اس نے ڈاکٹر کا شکر ادا کیا تھا۔ کیا غیروں جیسی باتیں کر رہے ہو؟ میں کون سا دوسرے شہر سے آیا ہوں؟ اس کلینک کے اوپر ہی گھر ہے میرا، سمجھے؟ سائرہ کو لیا، لوک کھولا اور بس۔ اور تم جیسے دوست کے لیے اس سے بھی زیادہ کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر عامر کی بے تکلفی اس سے خاص مراسم ظاہر کر رہی تھی۔ ویسے کس ہستی کو لے کر آئے ہوئے ہو جو مجھے بھی اندر رہنے کا حکم دیا؟ اور تمہارا حولیہ بھی بڑا مشکوک لگ رہا ہے۔ جو شخص اپنے گھر میں بھی ویسٹ میں نہیں گھومتا آج دلی کی سیر کر رہا ہے، وہ بھی ایک لڑکی کے ساتھ۔ ڈاکٹر عامر نے تجسس سے پوچھا تھا۔ بیوی ہے وہ میری، اور ذرا ویٹ کرو، چینج کر لوں۔ اس نے جتنے سکون سے بولا، ڈاکٹر اتنی ہی تیزی سے اچھل کر کھڑا ہوا۔ اس کی حیران شکل دیکھ کر وہ مسکراتا اس کے کیبن میں بنے واش روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ چینج کر کے واپس آیا تو اسے ویسے کھڑے دیکھ کر افسوس سے سر ہلاتا بیٹھ گیا تھا اور اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ مائی گاڈ، تم نے شادی کر لی اور مجھے بتایا بھی نہیں۔ کسی دوسرے شہر میں نہیں تھا میں۔ ڈاکٹر کی ناراضی پر وہ صرف مسکرا کر رہ گیا۔ شادی کی سچویشن ایسی نہیں تھی جو ہر کسی کو بتائی جاتی۔ ناراض مت ہو یار، انشاءاللہ ریسیپشن میں سب کو انویٹیشن دیا جائے گا۔ ایمرجنسی میں شادی ہوئی ہے، اسی لیے ابھی تک کسی کو نہیں پتا۔ اس کی وضاحت پر ڈاکٹر کے تنے ہوئے اعصاب میں کمی آئی۔
चलो शुक्र है तुम्हारी भी लगामें कसी गईं। वैसे लव है या अरेंज? डॉक्टर के सवाल पर उसने घूर कर उसकी तरफ देखा। लड़कियों से छेड़ने पर तुम आग बबूला हो जाते थे, अब बीवी से छेड़ने पर तो कम ब्लश कर लो। ये तो जायज़ है। तुम नहीं सुधरोगे। बिल्कुल वैसे उसके जुमला अज़ल्फ़ा की चीख से अधूरा रह गया था। हड़बड़ाकर वो तेज़ी से उस रूम की तरफ भागा था। क्लिनिक के खाली होने और मौसम के शांत होने से काफ़ी सन्नाटा था, इसीलिए चीख की आवाज़ कैबिन तक आई थी, जो उस रूम के 3-4 कदम के फासले पर था। बिला इजाज़त दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ। डॉक्टर आमिर बाहर ही रुक गया था। अपने इस दोस्त की आदत से वो भी अच्छी तरह वाकिफ़ था। क्या हुआ? उसकी बौखलाहट उरूज पर थी। भाई, पैर में बहुत चोट है इनके, और मोच भी है, और पिछला जख्म भी गहरा है। मूव करने से भी और टच करने से भी बहुत तकलीफ हो रही है, इसीलिए इनकी चीख निकल गई। इंजेक्शन ये ले नहीं रही। डॉक्टर की परेशान आवाज़ पर वो अज़ल्फ़ा की तरफ आया। डॉक्टर उसे चेंज करवा चुकी थी। उसने बगौर उसका जायज़ा लिया कि अभी के लाए हुए प्लाजो सूट में बिना दुपट्टे के बेड पर वो बैठी हुई थी। दोनों पैर घुटनों तक खुले हुए थे। एक पैर पर पिंडली से नीचे तक किसी नुकीली चीज़ की गहरी खरोंच लगी हुई थी, और पास ही एक और जख्म था, और दूसरा पैर मोच की वजह से काफ़ी सूजा हुआ था। तकलीफ की शिद्दत से लब और मुट्ठियाँ भिजी हुई थी। आंखों से आंसू बहकर गर्दन में जज्ब हो रहे थे। वलीद हसन ने उसकी तकलीफ खुद में महसूस की थी। वलीद भाई, बगैर इंजेक्शन के कैसे ट्रीट करूं? बहुत तकलीफ होगी इन्हें। स्टिचेस भी लगाने हैं और मोच वाले पैर को टच भी नहीं करने दे रही हैं। वेट। डॉक्टर को इशारा करके उसने उसके मोच वाला पैर पकड़ा था। उससे पहले अज़ल्फ़ा कुछ कर पाती, उसने ज़ोर से पैर को झटका दिया था, जो इतना ज़ोर आवर था कि अज़ल्फ़ा दर्द से चीखती हुई उससे लिपट कर उसे जकड़ गई थी। की पकड़ इतनी सख्त थी कि वो भी हिलकर रह गया था। आई हेट यू वलीद हसन, तुम सिर्फ मुझे तकलीफ देने आए हो। उसकी सिसकती आवाज़ पर वलीद हसन ने एक नज़र डॉक्टर सायरा को देखा, जो उसे इस तरह देखकर मुस्कुराती हुई उसके इशारे पर इंजेक्शन भरने लगी थी। वो रोती हुई अज़ल्फ़ा के सर को सहलाकर उसे पुरसुकून कर रहा था। सुई की चुभन से वो झटके से उससे अलग हुई थी। डॉक्टर उसकी बेखबरी से उसे इंजेक्शन लगा चुकी थी। से ही बैंडेज करें, मुझे स्टिचेस नहीं लगवाने। उसने डॉक्टर को स्टिचिंग की तैयारी करते देखकर अपना पैर ऊपर करने की कोशिश की, जो पास खड़े वलीद हसन ने नाकाम बना दी थी। अज़ल्फ़ा ऐसे जख्म नहीं भरेगा। डॉक्टर को अपना काम करने दो। बहुत बुरे हो तुम मुझे और तकलीफ देना चाहते हो। मुझे नहीं करवाना ये। मुझे घर लेकर जाओ। सब परेशान हो रहे होंगे। वो लोग मुझे ढूंढने मार्केट आ जाएंगे। टाइम देखो, इतनी रात को घर से बाहर नहीं रहते हम। चलो प्लीज़ प्लीज़ चलो। यहाँ मेरे पैर में और दर्द हो रहा है। वो फिर से पूरा एहतजाज कर रही थी। फ़ोन कर दो घर पर। फ़ोन भी गया है। तुम्हारे फ़ोन से लगाओ। ओके, नंबर बताओ, जल्दी इन्फॉर्म कर देते हैं। उसके कहने पर उसने ज़ीशान का नंबर बताया था। वलीद ने खुद ही उसे सारी इन्फॉर्मेशन दी। उसे मुतमईन करने के बाद वो फिर उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। लगवा लो अज़ल्फ़ा, इससे पेन नहीं होगा। डॉक्टर अच्छे से करेंगे, डोंट वरी। भाभी, आप अपना काम करें, मैं इसे हैंडल करता हूँ। उसकी बात पर डॉक्टर सायरा सर खम करती हुई अपना काम करने के लिए उसके पैर की तरफ बढ़ी थी। नो नो। डॉक्टर को अपना काम करते देखकर उसने फिर से एहतजाज किया था। शुश। वलीद ने उसके गिर्द हिसार बांधकर उसका सर अपने सीने पर रखा और धीरे धीरे उसे पुरसुकून करने लगा। डॉक्टर अपना काम कर रही थी। इंजेक्शन की वजह से वो नीम गनूदगी में थी। दर्द की वजह से बार बार उसका जिस्म हिल रहा था। हो गया। मैंने इन्हें नींद का इंजेक्शन दिया था, क्योंकि पुराने और नए जख्म से पैर पूरा अकड़ रहा था, जिससे तकलीफ ज़्यादा हो रही थी। थैंक्स भाभी, एंड सॉरी तकलीफ देने के लिए। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? डॉक्टर आमिर के पूछने पर उसने साइड में रखा सूट का दुपट्टा उठाकर अज़ल्फ़ा के गिर्द लपेटा, उसका प्लाजो नीचे किया और उसे अंदर आने की इजाज़त दी। वैसे भाई, हुआ क्या था? डॉक्टर उसके हल्के से छिले हुए हाथ पर ऑइंटमेंट लगा रही थी। माथे की बैंडेज वो पहले ही चेंज कर चुकी थी। उसके पूछने पर उसने मुख्तसर वजाहत दी। असल बात तो वो खुद भी नहीं जानता था। वो इतनी रात को अकेले मार्केट में क्या कर रही थी। इन लोगों का एक बार फिर वो शुक्रिया अदा करके सोई हुई अज़ल्फ़ा को बाजुओं में उठाकर बाहर आया। डॉक्टर आमिर ने गाड़ी का दरवाज़ा अनलॉक करके उसे बैठने में मदद दी थी। बारिश अब रुक चुकी थी। मौसम काफ़ी ठंडा हो चुका था।
زینب کو فون کر کے اس نے اسے کچھ سمجھایا تھا اور گاڑی گھر کے راستے پر ڈال دی۔ وہ جو کرنے کا ارادہ رکھتا تھا قسمت نے خود بخود اس کا موقع فراہم کر دیا تھا۔ اس نے آسمان کی طرف نظر کر کے اللہ کا شکر ادا کیا اور سوئی ہوئی ازلفا پر ایک گہری نظر ڈالی۔ آج پہلی بار اس نے اسے روتے ہوئے دیکھا تھا۔ چہرے پر ابھی بھی آنسوؤں کے نشان موجود تھے۔ وہ جو کرنے جا رہا تھا اسے یقین تھا ازلفا سبحان اسے جلدی قبول کرنے والی نہیں تھی۔ گاڑی بیرونی گیٹ سے اندر داخل ہو رہی تھی تو زینب جو کب سے ادھر ادھر چکر لگاتی اس کا انتظار کر رہی تھی بھاگ کر آئی تھی۔ سب سو رہے ہیں نا؟ جی بھائی سب سو گئے، مگر بھابھی کو کیا ہوا اور آپ انہیں کیسے لائے ہیں؟ وہ اس کی چوٹوں کو دیکھ کر پریشان ہوئی تھی۔ الحمدللہ اب سب ٹھیک ہے، تم یہ سامان روم میں لاؤ۔ ازلفا کو احتیاط سے بازوؤں میں لیا اور زینب کو اس کا سامان لانے کا اشارہ کر کے اپنے روم میں آیا، جہاں زینب اس کے فون پر کہنے پر پہلے سے ہی سب تیار کر چکی تھی۔ دونوں بہن بھائی آگے پیچھے روم میں داخل ہوئے تھے۔ اس نے بہت احتیاط نرمی سے اسے بیڈ پر لیٹانے کے انداز میں بٹھایا۔ نیند میں ہونے سے اس کا سر سائڈ پہ جا رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ گرتی ولید نے اس کے پاس بیٹھ کر اسے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ بیٹا ملک دو۔ زینب نے گرم کیا ہوا ہلدی کا دودھ اسے پکڑایا تھا۔ ازلفا اٹھو، یہ دودھ پیو۔ ایک ہاتھ سے اس کا گال تھپ تھپا کر اسے جگانے کی کوشش کی۔ اس نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی مگر نیند کا غلبہ ایسا تھا کہ کھلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ زینب نے ٹھنڈے پانی کے کچھ چھینٹے اس کے چہرے پر مارے جس سے وہ کسمسا کر پھر آنکھیں کھولنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اب کے ولید نے اس کے منہ سے دودھ کا گلاس لگا دیا اور تھوڑا تھوڑا کر کے دودھ اور ساتھ میڈیسن بھی کھلائی۔ سیدھا لٹا کر اچھے سے کمبل اڑایا۔ بھائی کیسے ہوا یہ سب؟ اس کے پوچھنے پر مختصر اسے بتا کر اس کی پریشانی کم کی تھی۔ اب جاؤ بیٹا آرام کرو، میں رک جاتی ہوں بھابھی کے پاس، انہیں کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو، بخار بھی ہو رہا ہے انہیں، میں ہوں اس کے پاس، ڈونٹ وری، اب جاؤ بہت رات ہو گئی ہے۔ اس کے کہنے پر اس نے سر ہلایا تھا۔ دروازے میں حیدر صاحب کو کھڑے دیکھ کر حیران ہوتی پلٹ کر ولید کو دیکھا جو ازلفا کے چھلے ہوئے ہاتھوں پر پھر سے مرہم لگا رہا تھا۔ انہوں نے اشارے سے جانے کا کہا تو وہ روم سے نکل گئی تھی۔ کیا ابھی بھی اسے اور تکلیف دینی باقی ہے؟ روح تو چھلنی کر دی ہے، اب کیا اس کا جسم بھی چھلنی کرو گے؟ سرد آواز پر اس نے پلٹ کر حیدر صاحب کو دیکھا جن کی آنکھوں میں ناراضگی واضح تھی۔ وہ کیسے بھول گیا، اس کے آنے سے پہلے وہ سو چکے ہوں گے۔ اتنی ناراضگی کے بعد بھی اس کے آنے کے بعد ہی سوتے تھے۔ ان کی محبت کو بہت ٹھیس پہنچائی تھی۔ اس کا ہاتھ احتیاط سے رکھ کر وہ ان کے سامنے آ کر کھڑا ہوا۔ ہمت ہی نہیں تھی کچھ کہنے کی۔ کیوں لائے ہو اسے یہاں؟ کیا آپ جان لینا چاہتے ہو اس کی؟ ان کی بات پر تڑپ کر سر اٹھایا تھا۔ ان کا بھروسہ توڑا تھا، گناہ بڑا تھا، کیسے یقین کرتے اب وہ اس پر؟ میں جانتا ہوں میں گناہ گار ہوں اور مجھے معاف کرنا آسان بھی نہیں، پھر بھی میں آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ معاف کر دے دادا جان، مجھے آپ کی رہنمائی کی ضرورت ہے، مجھے ایک موقع اور دے دیں۔ دونوں ہاتھ ان کے سامنے جوڑ دیے تھے۔ اسے چھوڑ دو ولید، واپس جانے دو، یہ گھر، اس گھر کے لوگ اس کے نہیں ہیں، میں ہوں اس کا دادا جان، میں سب ٹھیک کر دوں گا، پلیز آپ معاف کر دیں۔ کیوں اور تکلیفیں بڑھا رہے ہو اس کی؟ بچپن سے سہتی آ رہی ہے، اس کی آزادی سلب مت کرو۔ تم بھی جانتے ہو اور میں بھی، اس کے ساتھ زندگی آسان نہیں ہے اور تم میں اتنا صبر نہیں، اور ویسے بھی وہ خود تم سے نفرت کرتی ہے، اپنے آپ کو اور امتحان میں مت ڈالو، میں سب سہنے کو تیار ہوں، اس کی نفرت، غصہ، سب جو کیا ہے اس کی سزا بھی۔ کیوں کر رہے ہو یہ سب؟ ترس کھا رہے ہو اس پر؟ استغفر اللہ۔ ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں بھی بیڈ پر بیٹھایا اور خود ان کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھ گیا تھا۔ کیا آپ مجھے معاف کر کے ایک اور موقع نہیں دے سکتے؟ کیوں لائے ہو اسے یہاں؟ اس کا سوال نظر انداز کر کے اپنا سوال دہرایا تھا۔ بیوی ہے میری، سر جھکا کر اعتراف کیا۔ کون سی بیوی؟ وہی جسے تم نے بازاری کہا، جو تمہیں گناہ گار کرتی ہے، جسے عزت تو کیا ذلت کے بستر پر بھی اسے دیکھنا اپنی توہین سمجھتے ہو۔ اس کا گناہ اتنی آسانی سے تو معاف ہونے والا نہیں تھا۔ میں جانتا ہوں بہت بڑا گناہ کر چکا ہوں، اپنی خود کی نظروں میں دھول ہو گیا ہوں اور بدلنے کی طاقت بھی نہیں رکھتا، مگر اس کا ازالہ میرے اختیار میں ہے، بس آپ معاف کر دیں، آپ کی ناراضگی برداشت سے باہر ہے میرے لیے، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ ہاں تم سب ٹھیک کر سکتے ہو، میں جانتا ہوں۔ ان کی بات پر اسے امید کی کرن نظر آئی تھی۔ کر دو پھر سب ٹھیک، طلاق دے دو اسے اور جانے دو اسے اس کی دنیا میں، یہ گھر، یہ لوگ اس کے نہیں ہیں،
جتنا درد، جتنی ذلت تم لوگ اسے دے چکے ہو، وہ زندہ ہے، مگر اگلی بار اس کے ساتھ میرا جنازہ بھی اٹھ جائے گا۔ ان کی بات پر تڑپ کر اس نے سر اٹھایا تھا۔ کوئی نرمی تھی وہاں۔ نہیں دادا جان، میں نہیں چھوڑ سکتا اسے۔ اور کیا آپ اس کے جانے سے خوش رہیں گے، سکون میں رہیں گے؟ میری فکر مت کرو ولید حسن، میری خوشی اور سکون کی موت تو اسی وقت ہو گئی تھی جب میرا یقین ٹوٹا تھا۔ کیا آپ کو اب میری کسی بات پر، کسی وعدے پر ذرا سا بھی یقین نہیں ہے؟ کیا میں اپنا مقام مکمل کھو چکا ہوں؟ کیا میری ندامت، میری توبہ، میرا سب کچھ صحیح کر دینے کا عزم، خود کو اسلام کی روشنی میں لانے کا عزم، کچھ بھی کوئی معنی نہیں رکھتا؟ ان کی بے یقینی ولید حسن کو توڑ رہی تھی۔ وہ بھرپور مرد ان کے قدموں میں جھک گیا تھا۔ کیا کر رہے ہو؟ اٹھو۔ وہ کب اسے اتنی تکلیف میں دیکھ سکتے تھے؟ 2 دن سے اس کا نمازوں میں گڑ گڑانا دیکھ چکے تھے۔ ان کا دل نرم ہو رہا تھا، اس کی ندامت واضح تھی۔ کچھ لوگ تو سالوں سال گناہوں کے دلدل میں ہو کر احساس نہیں کرتے، اور ولید حسن تو بس ایک جھلک سے ہی ہدایت پا گیا تھا۔ اور جس طرح کچھ دیر پہلے وہ اس کی فکر کر رہا تھا، اس کا خیال رکھ رہا تھا، سب دیکھا تھا انہوں نے، باہر سے کمرے کے اندر تک ہر منظر۔ انہیں لگا تھا جیسے اب ان کی تڑپ کو آرام مل گیا ہو۔ اگر اب میری بچی کو ذرا سی بھی تکلیف دی تو مجھ سے معافی کی امید مت رکھنا، اسی دن تم سے ہر رشتہ توڑ دوں گا۔ اس کا غصہ، ناراضگی، نفرت سب صبر سے محبت میں تبدیل کرنا ہوگا۔ یہ جو بھی سزا دے گی منظور کرنی ہے۔ آپ نے معاف کر دیا ہے مجھے، میں سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، بس آپ مجھ سے کبھی ناراض مت ہونا، اور نہ میں ہونے دوں گا۔ خوشی سے ان کے گلے لگ گیا تھا۔ کتنے دن بعد وہ خوش ہوا تھا اور پرسکون بھی۔ کیا اپنی بیوی سمجھ لیا ہے مجھے؟ اس کے شدت سے بھیجنے پر اسے ٹوکا تھا۔ رنجشیں دور ہوئی تھیں تو شوخی بھی لوٹ آئی تھی۔ آپ کی ٹارزن نواسی نے کب ایسا موقع دیا ہے؟ جیسی خونخوار ہے وہ باہر پھینک دے گی ایسی جرأت پر، اور جیسے تم ایسا ہونے دو گے۔ ان کی بات پر بھرپور مسکراہٹ اس کے چہرے پر آئی تھی، جو انہیں بھی سکون دے گئی تھی۔ آگے کی راہ کٹھن ضرور تھی، مگر خوبصورت تھی۔ دونوں کو یقین تھا وہ یہ کٹھن راستہ ضرور طے کر لیں گے۔ سین چینج۔ کھانے کے بعد وہ نماز سے فارغ ہو کر بیڈ پر آیا تھا۔ اپنے دادا جان کے راضی ہونے نے کتنا پرسکون کیا تھا اسے، اور اب وہ آرام کرنا چاہتا تھا۔ ایک نظر سوئی ہوئی زلفا پر ڈالی جو گہری ہوتی چلی گئی تھی۔ سارا منظر کسی فلم کی طرح نظر آنے لگا تھا۔ اس کا جسم سے چپکا ہوا لباس، اس سے ظاہر ہوتی تمام رعنائیاں، لوگوں کی جمی ہوئی ہوس بھری نظریں۔ اس کا دل چاہا تھا سب کی آنکھیں پھوڑ کر انہیں دیکھنے سے بھی محروم کر دے، مگر اسے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا تھا، اور اسے سب سے ایسے چھپا لے کہ کوئی دیکھ ہی نہ پائے۔ اگر وہ نہیں جاتا تو کب تک وہ لوگوں کی ایسی نظریں برداشت کرتی؟ کب تک درد سے تڑپتی؟ یا کچھ غلط ہو جاتا تو؟ اس وقت وہ کتنی بے بس و لاچار تھی، تبھی مجبوری میں اس کی مدد لے گئی تھی۔ عام حالات میں وہ قریب بھٹکنے بھی نہیں دیتی، جتنی نفرت وہ اس سے کر رہی تھی، اور جتنی تکلیف وہ اسے دے چکا تھا۔ اس لڑکی کے لیے وہ آج بنا شرٹ کے بھاگ دوڑ کر رہا تھا، جو اپنے گھر میں بھی ویسے نہیں گھومتا تھا۔ شو روم میں لوگ عجیب نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ یہ دیکھنا اسے برا نہیں لگا تھا، مگر اس کی بیوی کو ایسے حال میں کوئی دیکھتا یہ اب اس سے برداشت نہیں ہونے والا تھا۔ تبھی ڈاکٹر عامر کے آنے سے پہلے اسے اچھی طرح کور کیا تھا۔ جب اس سے نفرت تھی تب لوگوں کا اسے دیکھنا برا لگتا تھا، اب تو بات ہی اور تھی۔ اس سے محبت نہیں ہوئی تھی، مگر جب اسے بینڈیج کروانے کے لیے سینے سے لگایا تھا تو دل دھڑکا تھا۔ اسے دیر تک ایسے ہی رکھنے کی چاہت ہوئی تھی۔ اپنی کیفیت پر وہ حیران ہوا تھا۔ عقیدت تھی، محبت تھی، یا کیا؟ سمجھنے سے بالاتر تھا۔ کب سے وہ اسے ہی سوچ رہا تھا۔ کمزوری کے باعث چہرے پر پیلاہٹ تھی۔ اس کا رویا رویا درد کی شدت کو ضبط کرتا چہرہ دیکھ کر اسے اچھا نہیں لگا تھا۔ اس سے ایک دن پہلے بھی تو ایسا ہی محسوس ہوا تھا۔ قدرت 2 دن سے اس لڑکی کو گہرے زخم دے رہی تھی۔ اس کا ہاتھ اس کے بالوں میں گیا تھا جن میں نمی تھی، انہیں سائیڈ میں پھیلایا تھا تاکہ سوکھ جائیں۔ ہاتھ کو صحیح سے رکھا تھا، پیر کا جائزہ لیا تھا۔ ابھی تو صبح میں اس کا ری ایکشن دیکھنا تھا، اور اب اسے دیکھتے دیکھتے نیند کی وادیوں میں گم ہوتا چلا گیا تھا۔ عادت کے مطابق وہ فجر میں ہی جاگ گیا تھا۔ نظریں سیدھی سوئی ہوئی زلفا پر گئی تھی۔
माथे को छूकर हरारत चेक की, बुखार की कमी से सुकून की सांस ली थी। फ्रेश होकर वो सीधा मस्जिद गया था। घर के दूसरे मर्द भी साथ ही थे। सब बाजमात नमाज पढ़ते थे। 1 घंटा बाद उसकी वापसी हुई थी। की ख्वातीन भी जागी हुई थीं और सुबह के जिक्र व अस्कार में मशगूल थी। वो किसी को कुछ भी बोले बिना अपने रूम की तरफ बढ़ गया था। वो परेशान सी अपना सर पकड़े बैठी हुई थी। जब वो रूम में आया था, तुम ठीक हो? उसके पूछने पर उसने सर उठाकर हैरत से उसे देखा था। तुम यहाँ क्यों लेकर आए हो मुझे? मैंने कहा था मुझे मेरे घर छोड़ दो, फिर क्यों चीट किया? चीट नहीं किया, तुम्हें तुम्हारे घर ही लेकर आया हूँ। उसके इत्मीनान से कहने पर उसने उलझकर उसे देखा था। ये मेरा घर नहीं है, मुझे घर जाना है, यहाँ नहीं रुकना बिल्कुल भी। खुद से बड़बड़ाते हुए उसने एहतियात से अपने पैर फर्श पर रखे। खड़े होने की कोशिश में उसकी चीख निकल गई थी। मिल गई तसल्ली? इसीलिए लेकर आया हूँ तुम्हें। अभी न तुम खड़ी हो सकती हो न चल सकती हो। तुम्हें सहारे की ज़रूरत है। वह कौन ध्यान रखता तुम्हारा? उसने उसके पैर का मुआयना किया था। वहाँ मेरे अपने हैं जो मेरी केयर करते, मगर जहाँ तुम लेकर आए हो वहाँ सारे दुश्मन हैं मेरे, और सबसे बड़े दुश्मन तुम हो। और मुझे लग रहा है इसीलिए तुम मुझे यहाँ लाए हो कि और तकलीफ दे सको। उसका हाथ अपने पैर से झटक दिया था उसने। यहाँ भी सब अपने हैं तुम्हारे, और सबसे अपना मैं, तुम्हारा शोहर, तुम्हारा मुहाफिज। नहीं हो शोहर मेरे तुम, न मुहाफिज हो, कुछ भी नहीं हो तुम। भूल गए क्या कहा था तुमने? मैं याद दिलाऊं? आवाज़ भर्रा गई थी। किन वुमन से कंपेयर किया था मुझे, और अब याद आ रहा है तुम शोहर हो। नफरत है मुझे तुमसे वलीद हसन, बहुत ज़्यादा। आंसू रुखसार पर लुढ़क आए थे। उसके दिल छलनी करने वाले जुमले फिर से ताज़ा हुए थे। मैं सब की तलाफी करूँगा अज़ल्फ़ा, सब की। जो सज़ा दोगी मंजूर होगी, बट इस वक्त तुम्हें ज़रूरत है मेरी। मुझे मेरा काम करने दो। गया वक्त मैं वापस नहीं ला सकता, मगर अपनी इस गलती को ज़रूर सुधारूंगा। उसके आंसू साफ करने की कोशिश की जो उसने उसकी तरफ से मुंह फेर कर नाकाम बना दी थी। अपनी आदत के बरखिलाफ उसे सब्र से काम लेना था। चलो तुम्हें वॉशरूम में छोड़ दूं, फ्रेश होकर नाश्ता भी करना है। जबरदस्ती उसके पैर पर प्लास्टिक का रैपर चढ़ाया और बिना दुपट्टे के ही उसे उठाकर वॉशरूम में छोड़ा। ज़ैनब को फ़ोन करके उसने नाश्ता ऊपर मंगवाया था। उसके वॉशरूम से बाहर आने पर फिर से उसे उठाकर बेड तक लाया था और एहतियात से बैठाया। ज़ैनब भी रूम में ही थी। अपने भाई को उसकी केयर करते देखकर उसकी खुशी की इंतहा नहीं रही थी। जो शख्स अपने से जुड़े हर रिश्ते का ध्यान हर चीज़ से बढ़कर रखता है, वो अपने सबसे कीमती और ख़ास रिश्ते का ध्यान रखने में तो हद कर देगा। नेक्स्ट टाइम नहीं उठाना मुझे, समझे? मुंह फुलाकर नाराज़गी का इजहार किया। दोनों बहन भाई उसके मुंह फुलाने पर अपनी मुस्कुराहट नहीं रोक पाए थे। भाभी कैसी तबीयत है अब आपकी? ज़ैनब के सवाल पर उसने एक सर्द निगाह वलीद पर डाली। उसकी हरकतों पर उसे गुस्सा आ रहा था। अपने भाई से पूछो रात से कितना सता रहा है मुझे। इतने दर्द में भी इसे शॉपिंग की पड़ी हुई थी। मुझे ज़बरदस्ती इंजेक्शन लगवाया, स्टिचेस लगवाए। मुझे मेरे घर नहीं छोड़कर आया, यहाँ लेकर आ गया है जहाँ मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, और यहाँ भी सबको मैं बुरी लगती हूँ। बदला ले रहा है मुझसे ये। मैंने इंसल्ट जो की थी, मगर इसने भी तो कम बुरा नहीं किया था मेरे साथ। मारा था मुझे, जस्ट लाइक एरोगेंट मैन। इसने गुस्से से भरपूर नज़र नाश्ता लगाते हुए वलीद हसन पर डाली, जो फिर से अपने कान बंद कर चुका था, मगर उसके अल्फाज उसे तकलीफ दे गए थे। वाकई बहुत बुरा कर चुका था वो उसके साथ। लफ्ज़ों से भी घायल किया और जाहिल मर्दों की तरह हाथ भी उठाया। हैं इसने हैरानी से वलीद को देखा था। ज़ैनब ने उसकी थप्पड़ वाली बात को इग्नोर किया था। अपने भाई का ये रूप देख कर तो वो भी दहल गई थी। भाई आपने क्या किया था? उसके सवाल पर वलीद ने एक नज़र रोई रोई सबसे नाराज़ अपनी बीवी पर डाली थी। मोहतरमा जिस लिबास में बैठी हैं वही लेकर आया था, और फिर क्लिनिक पर भी बिल्कुल बच्ची बनी हुई थी। ट्रीटमेंट करवाने के लिए करना पड़ा था। चलो अब नाश्ता करो, फिर मुझे ऑफिस भी जाना है, लेट हो रहा हूँ। उसके नाना करने पर भी दोनों बहन भाई उसे नाश्ता करवा चुके थे। ज़ैनब आधा घंटे बाद ये मेडिसिन दे देना, और ध्यान रहे ये चले फिरे नहीं, ना पैर को ज़्यादा हिलाने देना। छोटा मोटा ज़ख्म नहीं है, काफ़ी गहरा है। मैं इंशाअल्लाह जल्दी आ जाऊँगा। उसकी हिदायत पर ज़ैनब ने सर हिला दिया था। मुझे अपने घर जाना है वलीद हसन, यहाँ नहीं रहना। तुम्हें बात समझ नहीं आती? नहीं आती।
وہ جتنی غصے میں تھی وہ اتنا ہی پرسکون تھا۔ زینب حیران بھی ہو رہی تھی، بات بات پر غصہ کرنے والا کتنے اطمینان سے اپنی بیوی کا غصہ برداشت کر رہا تھا۔ میری فلائٹ ہے شام کی اور تم ڈائیورس پیپرز بھی سائن کر دو۔ میں خود یہاں سے چلی جاؤں گی، کوئی بھی آ جائے گا مجھے لینے۔ اسے یہاں رکنا اپنی توہین ہی تو لگ رہا تھا۔ تم کہیں نہیں جا رہی ہو، نہ میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں۔ تمہیں اسی گھر میں میرے ساتھ میری بیوی بن کر رہنا ہے ہمیشہ، اور اب کوئی ڈرامہ نہیں۔ میرے آنے تک نہ یہاں کسی کو پریشان کرنا، نہ خود کوئی چالاکی کرنی ہے، سمجھی؟ الفاظ نرم مگر لہجہ سخت تھا۔ میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی، مجھے طلاق دو۔ تمہارے جیسے ہسبینڈ کے ساتھ لائف کسی حیل سے کم نہیں ہے، اور مجھے جہنم میں رہنے کا کوئی شوق نہیں۔ ایسے انسان سے شادی کروں گی جو تمہاری طرح ڈبل اسٹینڈرڈ نہ ہو۔ اتنا کچھ کر کے دل نہیں بھرا تم لوگوں کا؟ اس کے جملوں پر وہ اس بار اپنا غصہ قابو نہیں کر پایا تھا۔ زینب بیٹا باہر جاؤ، میں آ رہا ہوں۔ ڈری سہمی زینب کو جانے کا اشارہ کیا تھا۔ اگر بھائی آپ اب کچھ غلط نہیں ہوگا، جاؤ، سب کو دیکھو کیا کر رہے ہیں۔ سب کے ساتھ ناشتہ کروں گا میں، اور دادا جان کو بھی بلوا لینا، سب سے بات بھی کرنی ہے۔ وہ سر ہلا کر روم کا دروازہ بند کر کے چلی گئی تھی۔ ہاں تو کیا کہہ رہی تھی تم؟ کسی اور سے شادی کرو گی؟ طلاق دے دوں تمہیں؟ بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے بیٹھی ازلفا پر تقریبا جھک گیا تھا، آنکھوں میں سرد تاثر ابھرا تھا۔ ہاں بہرے ہو، جو ایک بار کا کہا سمجھ میں نہیں آتا۔ اپنی ہٹ درمی سے وہ اسے اچھا خاصا غصہ دلا چکی تھی۔ اسے دونوں بازوئے سے پکڑ کر اپنے قریب کیا تھا۔ پکڑ سخت تھی مگر مقابل کو کوئی فرق شاید نہیں پڑتا تھا۔ تمہیں بھی ایک بار کا کہا سمجھ میں نہیں آتا؟ میری بیوی ہو تم، اور ہمیشہ میری ہی ہو کر رہو گی۔ کسی دوسرے کا خیال بھی تمہارے دل و دماغ کو چھو کر نہیں گزرنا چاہیے، انڈرسٹینڈ؟ اس کے تیز بولنے پر دل سہما تھا، مگر وہ ازلفا سبحان تھی منہ توڑ جواب دینے والی۔ میں مانتا ہوں میں نے غلطی نہیں گناہ کیا ہے، اس کا ازالہ بھی کرنے کو تیار ہوں، سزا کے لیے بھی تیار ہوں، مگر تمہیں خود سے الگ اب میری موت ہی کر سکتی ہے۔ بھول جاؤ اپنی پچھلی زندگی۔ تمہیں میرے ساتھ آگے بڑھنا ہے اور بڑھتے چلے جانا ہے، کوئی آپشن نہیں ہے۔ میرا جانا ضروری نہ ہوتا تو میں رک جاتا۔ کوئی بے وقوفی نہیں کرنا تم۔ جو بھی شکایت ہے، جتنا بھی غصہ ہے، میرے آنے کے بعد مجھ پر نکالنا۔ جو کرنا ہو میرے ساتھ کرنا، مگر کسی اور کو بالکل بھی پریشان نہیں کرنا ہے۔ اس کی گرم سانسوں کی تپش سے وہ اپنا چہرہ پیچھے کر رہی تھی، جو اسے اپنے غصیلے انداز میں سمجھا رہا تھا۔ اس کی خاموشی پر ایک پل کو اسے دیکھا تھا، جو خود بھی اسے غصے سے گھور رہی تھی۔ بنا ایک پل کی دیر کیے اس کی پیشانی پر بھرپور لمس چھوڑا، اپنا کوٹ اور بیگ اٹھا کر روم سے نکلتا چلا گیا، اور وہ ولید حسن کی جرأت پر شوکڈ رہ گئی تھی۔ غصے سے پیشانی مسلی، جیسے اس کا احساس کو مٹا رہی ہو۔ تم ازلفا سبحان کو نہیں جانتے ولید حسن، جو زخم اس کی روح پر لگتے ہیں وہ انہیں نہیں بھول پاتی، اور دینے والے کو تو بالکل بھی نہیں۔ So this is the end of this episode. انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔